बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान, और मैंने अपने पिछले व्लॉग में ये बात कही कि बरतानिया ने यही कहना चाहिए कि उसने जो है उड़ता तीर बगल में लिया है, और उसने जानबूझकर उस तीर को अपनी तरफ जो है मुतवज्जा किया है, और उसने B-1 बमबार तैयारों को जो है वो इजाज़त दे के कि वो रॉयल एयरफोर्स के जो एयरबेस है वहाँ से उड़ान भरें और ईरान पर जो है बमबारी करें। मैंने उसमें उस व्लॉग के अंदर ये भी बताया कि बरतानिया के जो केयर स्टॉर्मर थे, उनको क्यों हटाया गया था, और आने वाले बरनाहम जो हैं वो क्यों उन्होंने उनको लाया गया था, और वही काम हुआ। उन्होंने पहले काम यही किया कि ये अड्डा जो गलवस्टरशायर में मौजूद था, रैफ इसको बोलते हैं, ये दे दिया। अब इस पे ईरान क्या कर सकता है? क्या ईरान बरतानिया पर हमला कर सकता है? क्या उसके पास इस रेंज के कोई मिसाइल्स मौजूद हैं जो कि बरतानिया में या यूरोप में हमलावर हो सकें? तो इसके लिए हमें मार्च 2026 की तरफ जाना पड़ेगा, जब डेगो गार्शिया पर 2 मिसाइल फायर हुए थे। अगर आपको याद है तो डेगो गार्शिया भी बरतानिया हाई का एक जज़ीरा है, कब्ज़ा उसका है बहरे हिंद के अंदर। अमेरिका ने ये मांगा भी था कि स्टॉर्मर ने इनकार किया था, लेकिन इस पर 2 मिसाइल जो थे दागे गए थे। दावा ये किया गया था IDF की जानिब से कि ये मिसाइल जो हैं ये दागे गए ईरान से, और ईरान जो है इसने इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जो है IRBM ये तैयार कर रखा है, जिसकी तो हद है वो तकरीबन 4000 किलोमीटर है, और ये जो है ये 2 मरहलों में हमलावर होता है। नाम इसका अभी तक पासदार ने नहीं दिया, यानी ये एक ऐसा सरप्राइज़ है जिसका ना नाम है, लेकिन सिर्फ ईरान पर यह कहा जाता है कि इसने ये मिसाइल हासिल कर लिया है। वैसे तो इसने इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल भी किया था। मैंने याद है मुझे कि मैंने इस पर एक व्लॉग भी किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि रशिया ने इसकी बाकायदा इजाज़त दी थी, और अंटार्कटिका के किसी दूर दराज मुकाम तक वो मिसाइल जो था उसने अपना फासला तय किया था। नाम इसका जो है अभी तक नहीं है, लेकिन जो है कॉन्टिनेंटल या इंटरमीडिएट मिसाइल जो है इसको कहा जाता है। ये 2 मरहलों में जो है वो सफ़र करता है, यानी पहले मरहले में इसको माया इंजन जो है वो उड़ान भरवाता है, और उसको एक ख़ास फासले यानी 2000 किलोमीटर तक लेकर जाता है, जिसके बाद इसका ये पोर्शन जो है अलग हो जाता है, और ये तवानाई जो है ठोस उसमें तब्दील हो जाती है, यानी जो इसका टैंक्स हैं ठोस ईंधन के, वो जलना शुरू होते हैं, और ये इसकी रफ्तार जो है फिर वो कई माह तक यानी 16-17 माह तक चली जाती है, जिसको रोकना मुमकिन नहीं है। और इसको इन्होंने अपने बनाया है। ये भी माहिरीन समझते हैं कि हमशर 4 को और सजील को 2 मिसाइल्स ऐसे हैं जिनको शायद इन्होंने अपग्रेड किया है, और इनको अपग्रेडेशन में इसको जो है वो इंटरमीडिएट बैलिस्टिक मिसाइल में तब्दील किया है, जो कि 3500 या 4000 किलोमीटर का फासला कर सकते हैं। इनके पास क्रूज़ मिसाइल्स भी मौजूद हैं, और माहिरीन का ख़्याल है कि ये नीची परवाज़ करते हुए 3000 किलोमीटर तक का फासला तय कर सकते हैं। तो ये वो मिसाइल्स हैं जो कि इनके मुताबिक, मगरबी माहिरीन के मुताबिक, ये बर्लिन, लंदन और इस तरह के पेरिस तक जो है मार कर सकते हैं, और ये बना चुके हैं। लंदन, पेरिस, बर्लिन और रोम जैसे यूरोपीय दारकूमत को बराह रास्त निशाना बनाने की ये मेरी नहीं है, डोला एंजिस की रिपोर्ट है जी, और उन्होंने कहा कि ये 2 मरहलों में सफ़र तय कर सकते हैं, और इसकी जो है और इस मिसाइल की उन्होंने कामयाबी से जो है उसकी प्रैक्टिस भी यहाँ इसको वैसे प्रैक्टिस ही बोलते हैं वो अपनी ज़ुबान में, लेकिन हम अंग्रेज़ी को अगर उसमें तब्दील करेंगे तो इसकी मश्क जो है उन्होंने मुकम्मल कर रखी है। रशिया की मदद से उन्होंने अंटार्कटिका पर ये बैलिस्टिक मिसाइल जो था वो तजर्बाती तौर पर फायर कर रखा है, और यही वो एक मिसाइल है जिस पर पासदारान इनकलाब ने कहा है कि जो बरतानिया है वो बाज रहे ईरान पर हमलावर होने में, मदद करने में, क्योंकि हम इस पर जो है जो इसकी मदद करेगा अमेरिका की, हम उस पर हमला करने की जो है वो रखते हैं। और एक भी मिसाइल अगर यूरोप के किसी एक शहर पर भी गिरता है, आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि फिर यूरोप जो है उसमें लोगों की सूरत हाल या वहाँ पर होने वाले जो अभी भी मुजाहिरीन हैं और मुजाहरे हैं इस जंग के ख़िलाफ़ जो हैं, और जो इकॉनमी है और महंगाई है, इकॉनमी का डाउन और महंगाई का अप जो है वो और मज़ीद ज़्यादा हो जाएगा, और ज़्यादा लोग परेशानी का शिकार होंगे। पहले ही यूरोपियन स्टॉक एक्सचेंज कुछ ज़्यादा अच्छे फ़िगर्स जो हैं वो नहीं दिखा रही है, और मैं इस पर भी एक व्लॉग कर चुका हूँ कि इज़राइल की भी मंशा यही है कि यूक्रेन वार के अंदर यूरोप का मैक्सिमम जो उसकी कैपेसिटी
ہے اس کی معیشت کی، اکانومی کی، اس کو استعمال کر لیا جائے۔ اس کے لیے ایک یہودی زیلنسکی کے نام سے رشیا پر چڑھا ہوا ہے، اور وہ اس جنگ کو 4 سال سے ختم نہیں ہونے دے رہا، تاکہ یہ جنگ جاری رہے، یورپ اس کی مدد کرتا رہے اور یورپ کے خزانے جو ہیں خالی ہوتے رہیں۔ اس میں اسرائیل کی کیا منطق ہے، یا کیا وہ یہ چاہتا ہے کہ یورپینز بالکل ہی کمپنیز جو ہیں ختم ہو جائیں اور یہ سارا پیسہ یا امریکہ یا اسرائیل میں انویسٹ کر لیا جائے؟ شاید اس طرح کی کوئی، اور یہ کمپنیز جب بکیں گی تو یہودی ہی خریدیں گے، کیونکہ وہ اس وقت اپنا پیسہ تیزی کے ساتھ جو ہے وہ بڑھا رہے ہیں، یعنی دن دگنی رات چگنی۔ اگر یہ ڈیجیٹل منی کو آپ اسٹڈی کریں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ جو ہے دن دگنی رات چگنی کون سی کمپنیز جو ہیں وہ ترقی کر رہی ہیں، اور کون سے بلینئرز جو ہیں اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تو کیا ایک کے بعد ایک یورپین کمپنی جو ہے امریکہ یا یہودیوں کے ہاتھ میں بکتی چلی جائے گی اگر ایران اس پر ایک بھی میزائل فائر کرتا ہے؟ میزائل چاہے راستے میں ہی انٹرسیپٹ ہو جائے، لیکن وہ میزائل اپنا کام اکانومی کی تباہی کی صورت میں کر دے گا۔ ایران کے پاس یہ سجیل، یہ خیبر، یہ اس طرح کے میزائل جو ہیں یہ اس کے پاس موجود تھے۔ انہی کو ہرمشیر 4 جیسے میزائل، اور ہرمشیر 5 پر بھی کام جاری ہے، اور اس کو امام خمینی جو ان کا سیٹلائٹ لانچنگ سسٹم ہے اس سے فائر کرنے کی انہوں نے وہ پریکٹس، یا جس کو میں نے مشق کہا تھا، وہ کر رکھی ہے۔ تو یہ کیا ایک واقعی یہ دھمکی جو ہے یہ اس قابل ہے کہ وہ یورپ کو دہلا سکتی ہے، لرزا سکتی ہے برطانوی اکانومی کو، جو پہلے ہی ڈاواڈول ہے۔ وہاں پہ سیاسی نظام بھی ایسا ہے، 4 سالوں میں 4 وزیر اعظم جاتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں اسٹیبلٹی نہیں ہے، اور یہی انسٹیبلٹی جو ہے ان کی معیشت میں بھی نظر آتی ہے۔ ایران کے ساتھ جو ہے انہوں نے، میں نے جیسے کہا کہ انہوں نے اڑتا ہوا تیر، وہ جو کہ مڈل ایسٹ میں امریکی اڈوں کی طرف جا رہا تھا، اس کا رخ موڑ کر اپنی بغل میں گلوسٹر شائر میں جو ہے وہ لے لیا ہے، اور اس کو اب اس کا نقصان جو ہے ان کو بھگتنا پڑے گا۔ ایران ہر اس جگہ پر حملہ کرے گا جہاں پر سے اس پر حملہ ہوگا، یہ بات اس نے ثابت کی ہے۔ عراق، کویت، قطر، بحرین، جارڈن، متحدہ عرب امارات، سعودی عرب، جہاں جہاں سے امریکی جہازوں نے پرواز بھری، وہاں وہاں پر ایران نے فائر کیا ہے۔ برطانیہ کو سبق سیکھنا چاہیے ان مڈل ایسٹ کے ممالک میں موجود امریکی اڈوں کو دیکھ کر، کہ وہاں پر نہ انٹرسیپٹرز بچے ہیں، نہ ریڈار سسٹمز، نہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز، بڑے پیمانے پر ان کی ایئر بیسز بھی تباہ ہوئی ہیں۔ تو گلوسٹر شائر میں موجود یہ رائف جو ہے رائل ایئر فورس کی جو ہے فیئر فورٹ، اس کو کیا وہ نقصان پہنچانا برداشت کر سکتے ہیں؟ اور کیا امریکہ ان کی مدد کو آئے گا؟ کیا امریکہ اپنے آپ کو مڈل ایسٹ کے اندر بچا پایا ہے؟ جو یہ وہاں پر بھی برطانیہ جو ہے اب ایران پر حملہ ور ہے۔ یہ ایک بڑا سوال ہے یورپینز کے لیے۔ یورپین ابھی تک اس جنگ سے دور ہیں۔ امریکہ چیختا رہا، نیٹو ممالک کو پکارتا رہا، نہ جرمنی آیا، نہ فرانس آیا، نہ برطانیہ آیا، لیکن جیسے ہی برطانیہ میں گورنمنٹ تبدیل ہوئی، ویسے ہی امریکہ نے برطانیہ سے حملوں کا آغاز کر دیا۔ اس کے B-1 بمبار طیارے ایران پر حملہ آور ہیں، اور پاسداران انقلاب پہلی وارننگ جاری کر چکے ہیں۔ کہتے ہیں کہ اسلام میں بھی یہی ہے کہ 2 سے 3 وارننگز جو ہیں دی جائیں، اور اس کے بعد حملہ کیا جائے۔ تو برطانیہ کو اس پہلی وارننگ سے ہی سمجھ جانا چاہیے کہ اس کو اس جنگ میں نہیں آنا ہے۔ یہ جنگ براہ راست اسرائیل، امریکہ اور ایران کی ہے، اور اس میں کسی تیسرے ملک کا آنا اس کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ مڈل ایسٹ کی پوری پٹی سے یہ پوچھا بھی جا سکتا ہے۔ برطانوی اپنے نمائندے بھیجیں اور ایک ایک اڈے کا معائنہ کرا لیں، العدید ہے، علی السالم ہے، یا جو بھی فوجی اڈہ ہے، یا 5th فلیٹ کا ان کا بحرین کے اندر اڈہ ہے، اس کا پہلے معائنہ کرا لیں، اس کے بعد آپ جس کی مرضی اجازت دے دیں، اور یہ نہ سمجھیں کہ آپ سب تک پہنچ سکتے ہیں۔ آپ تک کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ ایران کے پاس ابھی بھی بہت سارے سرپرائزز موجود ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔